नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम आपको बताएंगे कि जनरल फैज हमीद ने तहरीक इंसाफ में शमूलियत का फैसला क्यों किया, जनरल फैज को इतना बड़ा फैसला क्यों करना पड़ा, जमान पार्क में इमरान खान साहब के साथ किस अहम तरीन शख्सियत ने मुलाकात की, नए आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के मुतल्लिक अचानक क्या बहुत बड़ी और अहम खबर आई है, जनरल कमर जावेद बाजवा के मुतल्लिक क्या हसास नोयत की खबर आ गई, जनरल बाजवा इस वक्त किस मकाम पर मौजूद हैं, सुप्रीम कोर्ट ने अचानक क्या हंगामी फैसला सुना दिया और इमरान खान साहब ने अब क्या बड़ा ऐलान किया है। हमारे जिन दोस्तों ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे हम कहेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि उन्हें अहम मालूमात बर वक्त मिलती रहें। अब वापस आते हैं आज के मौजू पर और सबसे पहले आपको जनरल आसिम मुनीर के मुतल्लिक एक अहम तरीन खबर से आगाह करते हैं। इसी खबर से जुड़ी अब एक हैरानकुन वीडियो भी सामने आ गई है। ये आज की एक इंतहाई हसास नोयत की खबर है और इस वक्त जो मरकजी न्यूज चैनल्स हैं, जो मेन स्ट्रीम चैनल्स हैं, उनके प्राइम टाइम प्रोग्राम्स में यही वीडियो और इस वीडियो से जुड़ी ये खबर डिस्कस की जा रही है। अब ये खबर उस वक्त सामने आई जब जनरल कमर जावेद बाजवा आज के दिन में अचानक सामने आए और अपने साथ एक बहुत हैरानकुन वीडियो भी सामने लेकर आ गए। यानी जनरल बाजवा 15 दिन की रोपोशी के बाद, 15 दिन की गुमनामी के बाद आज के दिन में सामने आए और उसके बाद जनरल बाजवा ने एक वीडियो आप कह लें कि पेश की और एक बहुत बड़ा दावा भी कर दिया। अब इस दावे में जनरल बाजवा ने इमरान खान साहब पर दो नए और खौफनाक किस्म के इल्जामात लगा दिए। पहले आपको जनरल बाजवा के इन दो दावों के मुतल्लिक बताते हैं और फिर आपको एक हैरानकुन वीडियो के मुतल्लिक आगाह करेंगे और दो तल्ख जमीनी हकाइक भी आपके सामने रखेंगे। तो मामला यह है कि जनरल बाजवा ने अब अपने इस नए इल्जाम में एक बड़े मिस्टीरियस करैक्टर का जिक्र किया, एक इंतहाई पुरस्कार शख्सियत का जिक्र किया और ये एक ऐसी शख्सियत है जिसकी एक तबाहकुन किस्म की वीडियो लीक हो गई। अब ये वीडियो एक खुफिया मुलाकात के मुतल्लिक है। इस मुलाकात को अपनी जानिब से मुकम्मल तौर पर सीक्रेट रखने की कोशिश की गई, यानी अपनी जानिब से इस मुलाकात के मुतल्लिक यह इंतजाम किया गया कि इस मुलाकात के मुतल्लिक किसी को कानो कान खबर ना हो। ये एक आप कह सकते हैं कि खौफनाक हद तक खुफिया मिशन था, लेकिन उसके बाद इसी मुलाकात की एक बड़ी हैरानकुन किस्म की वीडियो लीक हो गई और इस वीडियो के दो किरदार भी सामने आ गए। इन दोनों किरदारों के नाम आपको बताते हैं, इन दोनों किरदारों के चेहरे भी आपको दिखाते हैं। अब जिस इमारत में यह मुलाकात हुई, इस वीडियो के जरिए उस इमारत के मुतल्लिक भी पता चल गया। उसके बाद जिस शहर में यह मुलाकात हुई और जिस मकाम पर यह खुफिया मुलाकात हुई, जहां पर यह इंतहाई खौफनाक किस्म का मिशन चल रहा था, वो तमाम तफसीलात भी सामने आ गई। लेकिन उसके बाद जनरल कमर जावेद बाजवा की जानिब से इस मिस्टीरियस करैक्टर के मुतल्लिक, इस इंतहाई पुरस्कार शख्सियत के मुतल्लिक एक इंतहाई हसास नोयत की खबर आज के दिन में लॉन्च करवा दी गई। यह खबर आज पाकिस्तान के सबसे बड़े अखबार में शाया हुई है और इसे मीडिया ने अपनी हेडलाइन में भी शामिल किया है। इसी खबर को अब एक ब्रेकिंग न्यूज के तौर पर भी चलाया गया है। इस खबर के जो दो हसास तरीन नुकात हैं और जो दो बहुत बड़े दावे जनरल बाजवा के हवाले से किए गए हैं, वो मुख्तसरन आपको बताते हैं। तो मामला यह है कि इस खबर के पहले नुक्ते में ये अल्फाज लिखे गए कि इमरान खान साहब की सियासी हमायत के दौरान साबिक फौजी एस्टैब्लिशमेंट तहरीक इंसाफ के फॉरेन फंडिंग केस में ताखीर करने का बंदोबस्त कर रही थी। यानी जनरल कमर जावेद बाजवा और उनकी जो एस्टैब्लिशमेंट है उसने फॉरेन फंडिंग केस के फैसले में ताखीर करवाई, क्योंकि उस वक्त एस्टैब्लिशमेंट इमरान खान साहब के साथ थी। लेकिन उसके बाद इस खबर के दूसरे हिस्से में एक और बहुत बड़ा दावा कर दिया गया और इस दावे में यह कहा गया कि जैसे ही फौजी एस्टैब्लिशमेंट ने गैर सियासी रवैया अख्तियार करने का फैसला किया, यानी फौज जैसे ही न्यूट्रल हुई तो इलेक्शन कमीशन अपनी मर्जी का मालिक हो गया
اور پھر الیکشن کمیشن نے تحریک انصاف کے خلاف جو فارن فنڈنگ کیس تھا اس کا فیصلہ میرٹ پر سنا دیا۔ اب یہ خبر سینئر صحافی انصار عباسی صاحب نے شائع کی ہے، لیکن یہاں پر ایک خوفناک ویڈیو کے متعلق ایک بہت بڑی خبر آ گئی، اور یہ ویڈیو اس وقت سامنے آئی جب یہ سوال اٹھایا گیا کہ نون لیگ اور پی ڈی ایم یہ دونوں تو یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ چیف الیکشن کمشنر ایک بااصول آفیسر ہیں، وہ کبھی کسی کا دباؤ نہیں لیتے، لیکن اگر یہ دعویٰ درست ہے تو پھر یہ کیسے ممکن ہے کہ چیف الیکشن کمشنر نے اسٹیبلشمنٹ کا دباؤ لیا اور اس دباؤ کے تحت فارن فنڈنگ کیس کے فیصلے میں تاخیر کی؟ اور اگر چیف الیکشن کمشنر نے جناب باجوہ کی اسٹیبلشمنٹ کا دباؤ لیا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بعد میں وہ جناب باجوہ کی اسٹیبلشمنٹ کے دباؤ پر اور جناب باجوہ کے دباؤ پر عمران خان صاحب کے خلاف بھی فیصلے دیتے رہے۔ اور یہاں ایک اہم ترین نقطہ یہ بھی اٹھایا گیا کہ اس کا مطلب یہ بھی ہے کہ اب یہ ثابت ہو گیا کہ سکندر سلطان راجہ ایک انتہائی کمزور شخص ہیں اور وہ نواز شریف اور مریم نواز کا دباؤ بھی لے سکتے ہیں۔ لیکن اب یہاں پر ایک خوفناک ویڈیو کے متعلق ایک بہت بڑی اور اہم نوعیت کی خبر آئی ہے، یعنی جس مسٹیریس کریکٹر کا ہم نے آپ سے ذکر کیا اس حوالے سے اب ایک بہت بڑی خبر آئی ہے، اور یہ خبر اس وقت آئی جب چیف الیکشن کمشنر کے متعلق تحریک انصاف نے ایک بہت بڑا دعویٰ کر دیا، اور تحریک انصاف نے دعویٰ یہ کیا کہ سکندر سلطان راجہ نے اصل میں نون لیگی قیادت سے خفیہ ملاقاتیں کی اور پھر لیگی قیادت کے احکامات پر ہی عمران خان صاحب کے خلاف فیصلے دیے، اور تمام سیاسی تجزیہ کار اس بات پر متفق ہیں کہ الیکشن کمیشن نے عمران خان صاحب کے خلاف یک طرفہ فیصلے دیے، جن میں سے کچھ فیصلوں کو بعد میں عدالتوں نے اڑا بھی دیا۔ لیکن اب یہاں پر فوج کے سپریم کمانڈر کے متعلق بھی ایک بہت بڑی اور اہم نوعیت کی خبر آئی ہے۔ یہ آج کی ایک بہت بڑی بریکنگ نیوز ہے۔ اسی خبر سے جڑی اب ایک حیران کن قسم کی ویڈیو بھی سامنے آ گئی ہے۔ یہ ویڈیو اس وقت سوشل میڈیا پر وائرل ہے۔ صرف پہلے 1 گھنٹے کے دوران اس ویڈیو کو 2 لاکھ سے زائد مرتبہ دیکھا گیا ہے، اور اسی ویڈیو کو 1 لاکھ سے زائد مرتبہ شیئر کیا گیا ہے۔ اب یہ ویڈیو اس وقت آئی جب اسلام آباد کی ایک انتہائی حساس عمارت میں جی ایچ کیو کے متعلق آج کے دن میں ایک انتہائی غیر معمولی سرگرمی ہوئی، ایک انتہائی ان ایکسپیکٹڈ قسم کی ایکٹیویٹی ہوئی۔ اب کوئی امیجن بھی نہیں کر سکتا تھا کہ آج کے دن میں اسلام آباد کی اس حساس ترین عمارت میں اس قسم کی سرگرمی ہو سکتی ہے، اور اس سرگرمی کا تعلق نئے آرمی چیف جنرل عاصم منیر سے بھی ہے۔ یہ ایک ایسی سرگرمی ہے جو کہ شہباز شریف کے فوج مخالف اقدام کے بعد ہوئی، اور اس کے بعد ایک انتہائی اہم شخصیت اسلام آباد کی ایک انتہائی حساس عمارت میں پہنچی، اور یہ ایک ایسی عمارت ہے جو کہ ریڈ زون میں واقع ہے۔ اب اسلام آباد کا جو ریڈ زون ہے یہاں پر وزیر اعظم آفس بھی ہے، ایوان صدر ہے، پارلیمنٹ ہے، سپریم کورٹ ہے، اور اسی طرح پرائم منسٹر سیکریٹریٹ بھی ہے۔ اب اسی آپ کہہ لیں ریڈ زون کی ایک حساس ترین عمارت میں جی ایچ کیو سے جڑی ایک انتہائی اہم شخصیت کی پاکستان کی سب سے بڑی آئینی شخصیت سے ملاقات ہوئی۔ اس ملاقات کا تعلق براہ راست جی ایچ کیو کے ایک فیصلے سے ہے۔ یہ ایک ایسی ملاقات ہے جس سے پاکستان کا پورا سیاسی منظرنامہ تبدیل ہو کر رہ سکتا ہے۔ اس ملاقات کرنے والی جی ایچ کیو سے جڑی شخصیت کا نام بھی آپ کو بتاتے ہیں، کیونکہ جس آئینی شخصیت سے یہ ملاقات آج کے دن میں ہوئی ان کے متعلق یہ دعویٰ کیا گیا کہ اگر وہ جی ایچ کیو سے جڑی ایک فائل کو روک لیتے، اور یہ امکان تھا، یا آپ کہہ لیں کہ کچھ حلقے یہ کہہ رہے تھے کہ وہ یہ فائل روک سکتے ہیں، تو اس کے بعد ملک میں مارشل لا لگ سکتا تھا۔ اب یہ جو ملاقات ہے اس ملاقات کا تعلق براہ راست عمران خان صاحب سے بھی ہے۔ اب یہ جو آئینی شخصیت ہیں ان کے حوالے سے اور فوج کے سپریم کمانڈر کے حوالے سے ایک بہت بڑی اور اہم نوعیت کی خبر آئی ہے۔ یہ خبر اس وقت آئی جب صدر عارف علوی کی جنرل عاصم منیر سے 3 ملاقاتیں ہو چکی تھیں، لیکن اب افواج کے سپریم کمانڈر اور سب سے بڑی پاکستان کی آئینی شخصیت یعنی صدر عارف علوی کی ایک اور حاضر سروس جنرل سے بہت غیر معمولی ملاقات ہوئی ہے۔ آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک انتہائی غیر معمولی قسم کی یہ ڈیولپمنٹ ہے، اور اب صدر عارف علوی کی جانب سے ایک بہت بڑا اقدام اٹھایا گیا ہے، اور یہ اقدام
صدر عارف الوی کی جانب سے اس وقت اٹھایا گیا جب عمران خان صاحب نے اچانک نئے آرمی چیف جنرل عاصم منیر کے لیے ایک ہنگامی پیغام بھجوایا، اور پھر اس پیغام میں عمران خان صاحب نے یہ الفاظ بولے کہ ہم نے آرمی چیف جنرل عاصم منیر کی بہت تعریفیں سنی ہیں، وہ حافظ قرآن ہیں اور ان سے بہت سی توقعات وابستہ ہے، لیکن اب اسی پوری سچویشن میں صدر عارف الوی کی ایک طاقتور جنرل سے ملاقات ہوئی ہے۔ یہ آج کی ایک بہت بڑی بریکنگ نیوز ہے۔ یہ ملاقات اب سے کچھ دیر پہلے ہوئی ہے اور اس ملاقات کی اب ایک باقاعدہ ویڈیو بھی سامنے آ گئی ہے۔ اب یہ ملاقات اس وقت ہوئی جب صدر عارف الوی عمران خان صاحب اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان فاصلے کم کرنے کے لیے سرگرم تھے، اور اب اچانک صدر عارف الوی ہیوی انڈسٹریز ٹیکسلا پہنچے۔ یہ جو کمپلیکس ہے یہ فوج کے زیر انتظام چلتا ہے، اور یہاں پر پھر صدر عارف الوی کو جنرل عامر رضا نے ریسیو کیا۔ جنرل عامر رضا نے صدر عارف الوی کا استقبال کیا، اس تقریب کی، اور اس ملاقات کی ایک ویڈیو بھی سامنے آئی ہے۔ یہ ملاقات اور یہ جو تقریب ہے یہ ایک انتہائی خوشگوار ماحول میں ہوئی، اور اسے عمران خان صاحب اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان قربت بڑھانے کے لیے ایک بڑا کلیدی اقدام قرار دیا جا رہا ہے۔ لیکن یہاں پر جنرل فیض حمید کے پی ٹی آئی میں شامل ہونے کے متعلق ایک بہت بڑی اور اہم نوعیت کی خبر آئی ہے۔ یہ خبر باقاعدہ ایک بریکنگ نیوز کے طور پر فلیش ہوئی ہے، باقاعدہ یہ خبر اب شائع بھی ہوئی ہے، اور یہ خبر اس وقت آئی جب سپریم کورٹ سے ایک بہت بڑا فیصلہ آ گیا۔ یہ ایک ایسا فیصلہ ہے جو کہ شہباز شریف کے لیے تباہ کن ثابت ہوا، اور اس ایک فیصلے سے شہباز شریف کی کرپشن کے تمام کیسز اب دوبارہ سے کھل سکتے ہیں۔ اس فیصلے کے دو نکات مختصراً آپ کو بتاتے ہیں۔ اب شہباز شریف کے متعلق سپریم کورٹ سے یہ جو خبر آئی ہے اس کا پہلا نقطہ یہ ہے کہ جسٹس اعجاز نے یہ ریمارکس دیے کہ نیب ترامیم سے فائدہ صرف ان ترامیم کو کرنے والوں کو ہوا ہے، نیب ترمیم کی ہدایت کرنے والوں نے اصل میں یہ سارا فائدہ اٹھا لیا۔ کیا ایسی پوری صورتحال میں عدلیہ اپنے ہاتھ پیر باندھ کر صرف تماشا دیکھے؟ لیکن اس کے بعد جو دوسرا نقطہ تھا وہ بہت حساس نوعیت کا تھا، اور اس دوسرے نقطے میں یہ الفاظ بولے گئے کہ نیب ترامیم کو بغیر بحث کے جلد بازی میں منظور کیا گیا، ترامیم کی نیت ہی ٹھیک نہ ہو تو آگے کچھ اور جاننے کی ضرورت نہیں۔ یعنی شریف خاندان نے اپنے کیسز ختم کرانے کے لیے نیب میں اور نیب قوانین میں جو ترامیم کی، اب سپریم کورٹ نے انہیں اڑانے کا عندیہ دیا ہے۔ لیکن یہاں پر جنرل فیض حمید کے پی ٹی آئی میں شامل ہونے کے متعلق ایک بہت بڑی خبر آئی ہے۔ یہ آج کی ایک بہت بڑی بریکنگ نیوز ہے، اور یہ خبر اس وقت آئی جب ایک طاقتور جنرل نے اچانک استعفیٰ دے دیا۔ اب یہ جو جنرل ہیں یہ ایک انتہائی اہم عہدے پر فائز تھے۔ آرمی چیف کے بعد پاک آرمی میں یہ عہدہ سب سے اہم عہدہ سمجھا جاتا ہے، اور پاک فوج میں جو پالیسی میکنگ ہوتی ہے وہ اسی عہدے پر فائز جنرل کرتے ہیں۔ پاک فوج کی جو ڈیسیژن میکنگ اور پالیسی میکنگ ہوتی ہے وہ اسی عہدے پر فائز جنرل کے ہاتھوں ہوتی ہے، یہاں تک کہ آرمی چیف کی اپروول سے پاک فوج کے اندر جو پلیسمنٹس ہوتی ہیں وہ بھی اسی عہدے پر فائز جنرل کی جانب سے کی جاتی ہیں۔ اب یہ ایک ایسے جنرل ہیں جن کے متعلق یہ تاثر ہے کہ انہیں جنرل راحیل شریف کے دور میں پروفیشنلی بہت زیادہ گروم کیا گیا، اور پھر جنرل قمر جاوید باجوہ کے دور میں انہیں کور کمانڈر بھی لگایا گیا۔ اب جنرل باجوہ کے دور میں پہلے تو انہیں راولپنڈی کا کور کمانڈر مقرر کیا گیا، اس کے بعد انہیں چیف آف جنرل سٹاف بنایا گیا، لیکن نئے آرمی چیف کی تعیناتی کے بعد انہوں نے ارلی ریٹائرمنٹ کی درخواست جی ایچ کیو میں بھیجی، اور جی ایچ کیو سے ان کی یہ درخواست پرائم منسٹر ہاؤس میں بھیجی گئی، اور پرائم منسٹر ہاؤس نے ان کی یہ درخواست ہنگامی طور پر سرکولیشن سمری کے ذریعے منظور کر لی، یعنی جنرل اظہر عباس کی ریٹائرمنٹ کی درخواست منظور کر لی گئی۔ لیکن اب جنرل فیض حمید کے متعلق اور ان کے پی ٹی آئی میں شامل ہونے کے متعلق ایک بہت بڑی خبر آئی ہے، ایک مصدقہ خبر آئی ہے، اور اس خبر میں جنرل فیض حمید کے بھائی کا بھی باقاعدہ ذکر کیا گیا ہے۔ اب جنرل فیض حمید بہاولپور کی کور کمانڈ کر رہے تھے، انہوں نے بھی
अर्ली रिटायरमेंट की दरखास्त GHQ भिजवाई थी। जनरल फैज हमीद का नाम भी उस समरी में शामिल था जो नए आर्मी चीफ के लिए GHQ से प्राइम मिनिस्टर हाउस भिजवाई गई थी और उन्हें 5वें नंबर पर सबसे सीनियर जनरल कंसिडर किया गया था। उसके बाद दावा यह किया गया कि जनरल आसिम मुनीर जो नए आर्मी चीफ हैं उनके साथ भी जनरल फैज हमीद की एक मुलाकात हुई थी। यह एक बहुत बड़ा दावा किया गया, लेकिन जनरल फैज हमीद की रिटायरमेंट की जो दरखास्त है, जब यह प्राइम मिनिस्टर हाउस पहुंची वजारत दिफा से, तो प्राइम मिनिस्टर हाउस ने एक सर्कुलेशन समरी के जरिए हंगामी तौर पर यह दरखास्त भी मंजूर कर ली। लेकिन अब इसी पूरी सूरत हाल में जनरल फैज हमीद की तहरीके इंसाफ में शमूलियत के मुतालिक एक बहुत बड़ी और अहम नौयत की खबर आई है। यह खबर अब ब्रेकिंग न्यूज के तौर पर फ्लैश हुई है। यह खबर अब बाकायदा तौर पर शाया भी हुई है। इस खबर के जो 3 नुकात हैं, यह मुख्तसरन आपको बताते हैं। तो मामला यह है कि इस खबर के पहले नुक्ते में जनरल फैज हमीद के भाई का जिक्र किया गया। पहली मर्तबा जनरल फैज हमीद के भाई का जिक्र इस तरीके से किया गया और फिर इस खबर के पहले नुक्ते में यह अल्फाज लिखे गए कि जनरल फैज हमीद ने जनरल आसिम मुनीर के आर्मी चीफ का चार्ज संभालने से पहले ही रिटायरमेंट ले ली। जनरल बाजवा ने अपनी मुद्दत मुलाजमत के आखिरी दिन पर जनरल फैज की रिटायरमेंट की दरखास्त पर दस्तखत किए और उसके बाद शहबाज शरीफ ने बतौर प्राइम मिनिस्टर 10 दिसंबर से जनरल फैज हमीद की रिटायरमेंट कबूल कर ली। लेकिन उसके बाद जनरल फैज हमीद के भाई का जिक्र किया गया और इस खबर के दूसरे नुक्ते में यह अल्फाज लिखे गए कि 10 दिसंबर जनरल फैज हमीद का फौज में आखिरी दिन था। अब वो रिटायर होकर घर जा चुके हैं, लेकिन ऐसे में सवाल यह है कि रिटायरमेंट के बाद जनरल फैज हमीद का मुस्तकबिल क्या होगा। लेकिन उसके बाद फिर जनरल फैज हमीद के भाई का जिक्र किया गया और इस खबर के तीसरे हिस्से में लिखा गया कि जनरल फैज हमीद का खानदान बाकायदा तहरीके इंसाफ में शामिल हो चुका है। यह एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज है। इस खबर में लिखा गया कि जनरल फैज हमीद की फैमिली PTI में बाकायदा शामिल हो चुकी है और इस वक्त तहरीके इंसाफ के प्लेटफॉर्म से चकवाल में जनरल फैज हमीद की फैमिली सियासत भी कर रही है। लेकिन उसके बाद जनरल फैज हमीद के भाई के मुतालिक एक बहुत बड़ा इंकशाफ कर दिया गया। यह एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज है। अब इस इंकशाफ में यह कहा गया कि इमरान खान साहब का जो चकवाल में जलसा था, वहां पर जनरल फैज हमीद के भाई भी मौजूद थे और जनरल फैज हमीद के जो दीगर अजीज और रिश्तेदार हैं, ये इमरान खान साहब के साथ स्टेज पर भी मौजूद थे। लेकिन उसके बाद जनरल फैज हमीद की PTI में शमूलियत के मुतालिक एक बहुत बड़ी खबर इस आप कह लें कि प्लेटफॉर्म पर शाया की गई और इस खबर के इस हिस्से में यह अल्फाज लिखे गए कि जनरल फैज हमीद के करीबी हल्के अब बाज़ाब्ता तौर पर इस बात की तस्दीक कर रहे हैं कि जनरल फैज खुद सियासत में आने का इरादा रखते हैं, लेकिन वो अपनी सियासत को सिर्फ रुकने पार्लियामेंट बनने तक महदूद नहीं रखेंगे। लेकिन उसके बाद इस खबर का जो आखिरी हिस्सा है वो सबसे अहम नौयत का है, सबसे हसास नौयत का है, क्योंकि पहले तो यह लिखा गया कि जनरल फैज हमीद सिर्फ रुकने पार्लियामेंट नहीं बनना चाहते, सिर्फ रुकने कौमी असेंबली नहीं बनना चाहते, वो तहरीके इंसाफ में बहुत ज्यादा मकबूल हैं। तहरीके इंसाफ का जो सोशल मीडिया है उसमें भी जनरल फैज हमीद की बहुत ज्यादा मकबूलियत है और PTI का हर नौजवान उनसे बरमला मोहब्बत का इजहार करता है। लेकिन उसके बाद इसी खबर में यह लिखा गया कि जनरल फैज हमीद के मुतालिक एक आम तासुर है कि वो इमरान खान साहब के बहुत करीब थे। इमरान खान साहब उन्हें DG ISI के तौर पर अपने ओहदे पर बरकरार भी रखना चाहते थे और इमरान खान साहब ये भी कहते हैं कि जनरल फैज हमीद को DG ISI के ओहदे से हटाकर जनरल बाजवा ने उनकी हुकूमत गिराने की साजिश की थी, यानी जब इमरान खान साहब के खिलाफ एक रजीम चेंज ऑपरेशन हुआ। अब इसी पूरी सूरत हाल में इस खबर में यह लिखा गया कि जनरल फैज हमीद ना सिर्फ ये कि रुकने पार्लियामेंट बनना चाहते हैं, बल्कि वो तहरीके इंसाफ की जो मरकजी लीडरशिप है, जो मरकजी क़यादत है, उसमें भी शुमार हो सकते हैं। और ये जो खबर है ये सीनियर सहाफ़ी मुजम्मिल सोहरवर्दी साहब ने नया दौर के प्लेटफॉर्म पर शाया की है। अगले प्रोग्राम तक के लिए खुदा हाफिज।